अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कराची बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा रज़ा और आप देख रहे हैं कराची बोल न्यूज़। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद है यूसुफ पाकिस्तानी साहब के पास, जो कि आजकल पाकिस्तान की बड़ी मशहूर व मारूफ जो है सेलिब्रिटी चल रहे हैं। सोशल मीडिया पे बड़े ही इनके चर्चे हैं, कभी ये सदका देते हुए नज़र आते हैं, कभी ये कोई सोशल एक्टिविटी करते हुए नज़र आते हैं। बहुत सारे जो है समाजी काम ये कर रहे होते हैं और ये सिर्फ काम जो है पाकिस्तान के लिए करते हैं। तो आज इनसे बात करेंगे कि ये सारा मिशन जो है ये लेके चल रहे हैं, तो क्या वजूहात है कि ये सेहरा जो है इन्होंने अपने सर जो है वो सजाया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, शुक्र अल्लाह का जी, आप सुनाए खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। आप बताएं क्या वजूहात है? माशाल्लाह देखने में आता है, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में कोई ऐसा टीवी चैनल नहीं है जो आपके पास प्रोग्राम करने नहीं आया। हर चैनल पे जो है आपके इंटरव्यूज वगैरह देखने में आते हैं, सोशल मीडिया पे भी बड़े वायरल नजर आते हैं आप, और हमेशा बात करते हैं पाकिस्तान की। तो क्या वजूहात है, आज जरा कराची बोल न्यूज़ के नाज़रीन भी जानना चाहते हैं। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जैसे आपने कहा कि अल्लाह ताला आपकी ज़ुबान मुबारक करे कि वो दिन भी कभी आए कि हमारे पास भी सारे चैनल आए, क्योंकि आपने मुझे दुआ दी है, कोई बद्दुआ तो दी नहीं है। तो इसके लिए अल्लाह आपकी ज़ुबान मुबारक करे कि अल्लाह करे कि वो भी दिन आए, क्योंकि मुझे भी है कुछ अमन और रोज़गार की तलाश। जब होगी पूरी कौम एक पेज पे तो इंशाल्लाह ये सारे मसले भी हल हो जाएंगे। और मैं आपको तो पता ही है कि मैं बात हमेशा पाकिस्तान की करता हूँ, पाकिस्तान के मुस्तकबिल की करता हूँ। अंधेरों से कैसे निकलने बात इसकी होती है मेरी। सियासत ज़ात बिरादरी अपनी अपनी, पाकिस्तान सबका जी। और पाकिस्तान का अगर अमन है, पाकिस्तान के अंदर एक बेहतर मुस्तकबिल जब नज़र आएगा तो इंशाल्लाह ये सारे लोग सियासत भी करेंगे, बड़ा अच्छा लगेगा। लेकिन अभी तो बात सिर्फ ये, मेरी जो बात है वो तो है सिर्फ पाकिस्तान की, कि अल्लाह करे कि मेरे पाकिस्तान के हालात कब बेहतर होंगे, कैसे बेहतर होंगे। और पाकिस्तान में एक जो दुनिया में हमारा एक जो पहचान है, ये कैसे चांद आसमानों पर होता है, तारा जो वो भी आसमानों पर, चांद जो दुनिया देखती है। हरे का मतलब हरियाली, खुशहाली, वाइट का मतलब अमन। तो अल्लाह का शुक्र है, अब अमन तो अल्लाह पाक की रहमत से अल्लाह ताला इसको कायम रखे। तो आगे उम्मीदें भी हैं कि इंशाल्लाह पाकिस्तान में अच्छा रोज़गार भी होगा, क्योंकि जब रोज़गार होगा तो पाकिस्तान के हालात बेहतर होंगे, और रोज़गार होगा तो पाकिस्तान का टैक्स चलेगा तो सारे इदारे भी चलेंगे। मेरी फ़िक्र ये कि अल्लाह करे कि मेरे पाकिस्तान की जो एक अमारत है खूबसूरत सी, तो शायद हम सब की ज़रूरत है, तलाश भी है, मुआशी इनकलाब, अमन का इनकलाब, ना किसी की जान जाए ना किसी का माल। हम तो इस मंशूर पे, यही हमारा सोच है, यही तो हमारा। आप कोई मतलब आर्मी के अफसरान में से हैं क्या है, या आप एक प्राइवेटली ये पाकिस्तानी खिदमत में जो है मसरूफ़ अमल है? क्योंकि देखा गया है कि आज से पहले पाकिस्तान की तारीख में ऐसा आशिक नहीं देखा गया है जो हर वक्त पाकिस्तान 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 करे। आप पहले ऐसे इंसान हैं जो जिसके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की बात रहती है। तो क्या मतलब आप कैसे आपके साथ ये हुआ कि भाई आप सारी चीजें छोड़ के पाकिस्तान की ये कैलेंट टेंशन लेके आप बैठ गए? क्या आपकी जिंदगी में ऐसा दौर गुजरा या ऐसा वक्त गुजरा कि आपके जहन में जो है वो पाकिस्तान का ख्याल आ गया? ये तो देखिए रजा साहब, मुझे भी नहीं पता ये कब कहानियाँ, ये तो मुझे ना डेटे से ही याद है ना मैं सन सही बारे में सही बता सकता हूँ। ये ज़रूर मुझे पता है कि सन 2000 या 12 में मैंने जो ना पाकिस्तान के नाम के सदक़े देने शुरू किए थे, पाकिस्तान की सलामती के। पाकिस्तान की सलामती वो इंसानों से है, तो जब इंसान सलामत है तो मेरा घर भी अच्छा लगता है मुझे। वरना अगर कोई घर में इंसान नहीं है, अगर वो इंसान है तो वो खामोश है, भूखे अफलास में या टेंशनों में। तो ये चीज़ें मेरे अंदर एक वो आती थी कि यार मेरे पाकिस्तान के हालात कब अच्छे होंगे, कब मेरे पाकिस्तान के लिए बेहतरी होगी। मैंने तो बड़ी बड़ी मन्नतें मांगता था। मैं यहाँ तक भी, बहुत कम लोगों को इस बात का पता है कि मैंने पाकिस्तान की बेहतर हालात के लिए, मैंने यहाँ तक कि मैंने खाना काबा जाने की भी मैंने मन्नत मांगी थी कि अल्लाह पाक मैं आपके घर आऊँगा और मैं पाकिस्तान की सलामती, और मैं रो पड़ा था उस टाइम पे। जज्बात एक अलग होते हैं हर वक्त के। तो मुझे भी नहीं पता ये कब कैसे क्यों, वल्लाह आलम। और सिर्फ मैं इंसान की सलामती चाहता हूँ, इंसानों की सलामती, पाकिस्तान की सलामती। ये एक खौफ ख्याल एक, यानी जैसे बंदा को सोचता है ना, लोग सोचते हैं अपने बारे में। मैंने अपने बारे में पहले सोचता था कि मैं पहले अपने बच्चों को खड़ा करूँगा, अपने आप को खड़ा करूँगा, क्योंकि था तो मैं भी ज़ीरो आदमी। तो फिर जब मुझे अल्लाह पाक अपने उसके लिए खड़ा कर देगा तो मैं फिर जो ना पाकिस्तान की आवाम के लिए जो ना बात करूंगा। और यानी ये सोच थी मेरी। और बस
آپ کو بھی نہیں پتا کہ کیسے یہ معاملات اسٹارٹ ہوئے, لیکن یہ پتا ہے کہ 2012 سے آپ صدقے دینے لگے. اس سے پہلے کیا ہے, لیکن بات یہ آتی ہے کہ امن و امان کس کو اچھا نہیں لگتا سر. آپ کی اپنی مطلب کہ انٹرویو کو شارٹ کریں گے, ٹائم بھی تھوڑا زیادہ ہے, آپ کی اپنی سوچ کیا ہے کہ پاکستان کو کیسا ہونا چاہیے, آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کیسا ہونا چاہیے؟ پاکستان ویسا ہونا چاہیے جو پورے پاکستان کی قوم چاہتی ہے. امن, امن, روزگار, یہ سب کو چاہیے. اور جب روزگار ہوتا ہے نا, پہلے تو شرط ہے امن, جب امن ہوتا ہے نا تو پھر روزگار بھی اٹھتا ہے. روزگار جب آتا ہے تو پھر یہ دیکھیں, آپ ڈاکٹر کی فیس بھی دے سکتے ہیں, آپ بچوں کو پڑھا بھی سکتے ہیں. تمام کام جو نا وہ کاروبار سے شروع ہوتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ جی پڑھی لکھی مائیں, میں کہتا ہوں کہ یعنی اگر پڑھی لکھی ماؤں کی لوگ بات کرتے ہیں تو بھائی ہمارے پاس اگر جو لوگ بیچارے نہیں پڑھے لکھے تو کیا خیال ہے ان کا کوئی مستقبل نہیں ہونا چاہیے. تو میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کا مستقبل اچھا ہو, اور ہو سکتا ہے, ایسا نہیں کہ نہیں ہو سکتا. اس کے لیے جو میرے خواب, میرے خیال, خوشحال عوام, مضبوط ادارے, روشن پاکستان, امن کی تلاش سب کے لیے, روزگار کی تلاش سب کے لیے, یہ میری ایک سوچ ہے. چلے جی یوسف بھائی, بہت شکریہ آپ کے قیمتی ٹائم کا. بالخصوص اس وقت جو کراچی بول نیوز کے ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے کیا میسج ہے آپ کا؟ میں بول نیوز کے ساتھ ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں, میں سب کے لیے ایک ہی بات کروں گا. جیسے آپ کو ایک امن کی تلاش ہے, اپنے مستقبل کی تلاش ہے, اپنی ذاتی تلاش ہے, اور مجھے فرق صرف اتنا کہ میں یہ جملہ بھی حقیقت ہے کہ ہر کسی کو فکر ہے اپنی اپنی. مجھے فکر ہے پاکستان اور پاکستان کی اس 25 کروڑ عوام کی, پاکستان کی سلامتی کی. اسی کے لیے سوچتا رہتا ہوں اور اللہ سے مانگتا رہتا ہوں. یہ میرے رنگ ہے اپنے رب سے مانگنے کے. اور جوید بھائی آپ کا سر بہت شکریہ. جوید قادری بھائی, جوید چشتی صاحب, قادری ایک ہی بات ہے, چشتی قادری سہروردی, مطلب کہ ظاہر ہے تو مطلب کہ بہت پیارے ہیں آپ. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس طرح سے آپ کا خوبصورت سا نام ہے, تو اللہ تعالیٰ آپ کے زندگی میں بھی خوبصورتیاں بھرے اور آپ کے کام میں بھی خوبصورتی کے رنگ بھرے, کیونکہ آپ ایک آواز ہے لوگوں کی اور پاکستان کے ایک اچھے شہری ہیں. اور میں ایک بات میڈیا کے لیے, پوری میڈیا کے لیے ایک پیغام دینے لگا ہوں میں, یہ آپ نے چلانا ضرور ہے. یہ صرف یوسف پاکستانی کا پاکستان نہیں ہے, یہاں جو لوگ میڈیا میں کام نہیں کرتے ان کا پاکستان ہے اور آپ کا نہیں ہے. اگر میرے جیسا فرد, مطلب آپ بھی تو ایک پاکستان کا ستون ہو, کیا خیال ہے آپ کو امن, آپ کے بچوں کے لیے امن, روزگار نہیں چاہیے؟ اگر آپ کو بھی چاہیے تو آئیں پلیز, ہم ایک امن کی بات کریں. اور نہ لاشیں, نہ کسی کا جلاؤ گھراؤ. امن کا انقلاب, معاشی انقلاب آ سکتا ہے اگر آپ میرا ساتھ دیتے ہیں, تاکہ میرا اور آپ کا, ہم سب کا بھلا ہو. اور یہ پاکستان میرا اور آپ کا پاکستان جب آئے دنیا میں نام, تو کم سے کم فخر سے کہہ سکے کہ آئیے ہم پاکستانی. اور انٹرنیشنل ہم بھی جانتے ہیں اور اندرونی حالات بھی جانتے ہیں. آپ بہت سارا کردار ادا کر سکتے ہیں. میڈیا والوں سے درخواست ہے کہ آپ بھی ایک بہت بڑا تھم ہے, اور مثبت اگر رپورٹنگ کریں, مثبت بات کریں, تو میرا خیال سے ہمارے حالات بڑے اچھے ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ جی, سب کا بھلا, سب کی خیر, پاکستان زندہ باد. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا اس وقت ہمارے ساتھ پاکستان کا بیٹا یوسف پاکستانی اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, جو ہمیشہ پاکستان کی فکر کرتے ہیں. آج ہم نے آپ کی ان سے بھی بات کروائی. اسی کے ساتھ اپنا میزبان راجہ رضا کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.